जब आप देखेंगे नहीं तो आपको नजर क्या आएगा यार? आपको ड्राइविंग के असूल का ही नहीं पता है। माशाल्लाह भाई झूले में ले रही हूँ सब देखना मेरे सारे झूले सफेद नानी की झूले। स्पेशल ये पुलाव बनाया गया था, साथ में बीफ आलू का सालन भी था। अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करती हूँ मैं तमाम दोस्त साहब, तमाम रिश्तेदार और तमाम फैमिली मेम्बर अल्लाह ताला के फजल करम से बिल्कुल खैर आफियत से होंगे। तो बहुत सारे लोगों ने हमसे पूछा है कि हमारे 2 दिन से व्लॉग नहीं आ रहे। जी, हमारे तो 2 दिन से व्लॉग नहीं आ रहे थे क्योंकि बहुत ज़्यादा हमें परेशानी थी। लेकिन उससे पहले परेशानी अपनी बताने से पहले मैं आप लोगों का शुक्रगुज़ार हूँ, बहुत ज़्यादा शुक्रगुज़ार हूँ आप लोगों की कि आप लोगों ने हमसे पूछा कि आपका व्लॉग क्यों नहीं आए, क्या मसला है, आपके घर में खैर आफियत तो है, सब ठीक है, क्या मसला है? तो आप लोगों का बहुत शुक्रिया जी, आप लोगों ने हमारा हाल चाल पूछा, हमारे व्लॉग्स क्यों नहीं आ रहे, आए तो इतनी देर क्यों हो गई है। तो खैर हमारे व्लॉग्स इसलिए नहीं आ रहे थे क्योंकि मेरी जो नानो जान हैं वो उनकी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब थी, तो इसलिए अम्मी और मामू जान जो थे वो गए हैं गांव। और ये अभी बड़ी बस जो होती है इसे डेवो कहते हैं, ये डेवो की बस थी, उसमें अम्मी लोग सवार थे, तो ये उनका एक्सीडेंट होता था बच्चा इस कार के साथ। तो ये जो ड्राइवर थे एक दूसरे को बड़ी गाली गलौज और बड़ा बदतमीजी से बोल रहे थे, इसलिए मैंने वॉइस ओवर कर दी क्योंकि मैं नहीं चाहती कि आप ये शुभ अल्फाज ये अच्छे अल्फाज सुने, तो इसलिए मैंने कहा मैं अपनी वॉइस ओवर कर देती हूँ। इतने अच्छे अल्फाज आप सुनेंगे तो आप लोग की भाग ही ना जाए। मतलब मैंने इसलिए कहा कि चलो मैं अपनी वॉइस ओवर कर देती हूँ, मैं आपको अच्छे अच्छे अल्फाजों से इन अल्फाज नहीं सुनाती, आपके कान में दर्द होगा, इसलिए मैंने कहा कि चलो वॉइस ओवर करते हैं। तो ये देखे जी अभी रास्ते में टूल प्लाजा क्रॉस कर रहे हैं, और ये मेन होता है टूल प्लाजा जहाँ से रावलपिंडी एंटर होते हैं। तो मुझे मैं जब आती थी तो मुझे बड़ी खुशी होती थी, हाय मैंने टूल प्लाजा क्रॉस कर लिया, अम्मी जी मैं आई गई बस आई। खैर अभी हम लोग जा रहे हैं, तो ये भी ये टूल प्लाजा क्रॉस करके अब पिंडी से इन्होंने ना दूरी इख्तियार कर लिया, यानी ये पिंडी से बाहर चले गए हैं, ठीक है। तो अब मैं ये इस वक्त अब क्या कहते हैं इसको, यार कौन सी रोड होती है, ये मेन रोड पे चढ़ गए हैं अब। तो ये अब घर पहुंचने के बाद तो उन्होंने खाना शाना खाया, पुलाव खाला जान ने बनाया था, साथ में उन्होंने बीफ आलू का सालन बनाया था, रायता बनाया था और सलाद बनाया था। माशाल्लाह बहुत अच्छे तरह से उन्होंने खातिरदारी अम्मी की थी। तो अम्मी भी बहुत ज़्यादा खुश थी। उसके बाद अम्मी जान ने नमाज अदा की है अल्हम्दुलिल्लाह। तो अभी अम्मी जान जो है वो आई हैं रोशनी में, अम्मी बड़ी खुश थी कि मैं रोशनी में आई हूँ, जैसे अंधेरे से निकल के रोशनी में आ गई। क्योंकि गांव में आपको पता है कि माशाल्लाह बहुत अच्छा माहौल होता है, बहुत अच्छी इन्वायरमेंट होती है वहाँ पे, रोशनी रोशनी हर तरफ रोशनी रोशनी। क्यों? क्योंकि सिंगल मकान होते हैं और उनके ओपन एरियाज होते हैं, सहन होते हैं, इस वजह से ना छत होता है, बंदा चढ़ जाता है उसके ऊपर। तो ये अभी मैं छत पे ही खड़ी है। तो यहाँ पिंडी में ना, यहाँ सच में घर के ऊपर घर, घर के ऊपर घर, घर के ऊपर घर, मेरी बिल्डिंग पे बिल्डिंग बनी हुई है। तो यहाँ पे तो धूप तो ढूंढने से मिलती है, वैसे तो मिलती ही नहीं है। तो रोशनी तो बड़ी, बल्बों के सिवा तो रोशनी ही नहीं है, मतलब जो बल्ब जलाते हैं वही रोशनी होती है। आपको ये इस तरह की रोशनी तो आप मेरे ख्याल में सदियों में ही देखेंगे। पिंडी वाले जो रहते हैं। खैर गांव में तो ये इतना खूबसूरत माहौल होता है ना, सच्ची में हमारा भी दिल करता है गांव वाला माहौल हमारे घर में भी बन जाए, लेकिन हमारा घर ऐसा नहीं है जी। लेकिन गांव में जाने का दिल नहीं करता, बस गांव में रहने का दिल नहीं करता, लेकिन हम चाहते हैं कि पिंडी में ही हमारा गांव वाला घर बन जाए, तो वो ही बहुत है हम पे। लेकिन अल्लाह ताला इंशाल्लाह वो भी अता करेगा, इंशाल्लाह इंशाल्लाह आप लोग की दुआओं से अल्लाह ताला वो भी हमें अता करेंगे। और हमें अपनी दुआओं में हमेशा याद रखा करें, आप हमें भूल जाते हैं, यकीनन भूल जाते हैं, ऐसा ना किया करें। हमें जो जो सुन रहा है वो हमें अपनी दुआ में लाजमी याद रखा करे। तो इस वक्त अम्मी और जो खाला जान है उन्होंने जाना है साग के लिए, क्योंकि गांव में तो ख़ास सौगात ये साग की होती है। तो क्योंकि पिंडी में इतना यहाँ पे साग मिलता है हमें, लेकिन इस तरह हमें ना वो लगता है कि पता नहीं कैसी जगहों से वो लेके आए हुए होंगे, क्योंकि उन्होंने तो बेचना होता है, थोड़ा ही खुद खाना होता है। तो बंदा खुद ये जो हमारे गांव में रहते हैं ना, उन्होंने खुद साफ जगहों पे ये उगाया हुआ होता है, मेरे ख्याल में उगाया ही कहते हैं। खैर जो भी कहते हैं, आपको समझ तो आ गई है ना मैंने क्या बोला। तो बहुत साफ़ सुथरी जगह होती है, फिर ये खुद जाती हैं, हमारी कज़न्स होती हैं, हमारी खालाएँ होती हैं, और ये सारी जो है हमारे रिश्तेदार सारे जाते हैं, औरतें होती हैं, मर्दों की बात नहीं कर रही मैं, औरतों की बात कर रही। तो ये इकट्ठी होकर ना ये एक एक मक्खियों का झुंड बन के जाता है।
اور یہ لے کے آتی ہیں ساگ، تو گھر میں پھر یہ اپنے اپنے گھروں میں نا کاٹ کے پکاتی، تو ہم لوگ ہمارے لیے تو یہ ایک جیسے گاؤں والوں کے لیے نا ایک ہوتی ہے کہ یار آج ہم لوگوں نے گوشت بنانا ہے، یہ بنانا ہے، وہ بنانا ہے، تو ہمارے لیے ہوتی ہے کہ ہم نے ساگ بنانا ہے، سچی میں ایک انمول چیز ہمارے لیے ساگ ہے۔ تو ابھی امی، خالہ اور خالہ کی بچیاں تھیں، وہ ہم لوگ سب یہ جا رہے ہیں ساگ لینے کے لیے۔ امی اتنی خوش تھی نا یہاں پہ پہنچ کے، سیریسلی ایک تو نانا بھی خوش ہو گئی کہ میری بیٹی آ گئی ہے، اوپر سے امی خود بھی خوش ہو گئی کہ میں اپنی بہنوں سے سب سے مل رہی ہوں، سب میں امی ایسے گل مل گئی۔ امی کو ویسے گھر سے یہ سوچ گئی تھی کہ چلو میں 1-2 دن رہوں گی، مطلب اس سے زیادہ نہیں رہوں گی، امی 3 دن گزار کے آئی ہیں وہاں پہ، تو بہت زیادہ پریشانی ہو گئی تھی ہمیں۔ تو پریشانی اس لیے ہو گئی تھی کیونکہ ہم آج تک اپنی امی کے بغیر رہ نہیں سکے، تو کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ ہم امی کے بغیر رہیں۔ شادی ہونے کے بعد تو پھر الگ بات ہوتی ہے نا، وہ تو ایک بات ہی الگ ہو جاتی ہے، جب شادی ہو جاتی ہے تو لڑکیوں کو رہنا پڑتا ہے، تو ویسے امی کے بغیر ہمارا گھر نہیں چلتا، کیونکہ ہمیں خود بھی ایسا لگتا ہے جیسے ہمارے گھر میں نا ایک فرد کی کمی ایسی ہوئی ہے کہ سارے فردوں کی کمی ہوگی ہے۔ سیریسلی اماں کا ایسا ہی حال ہے ہمارے گھر میں، سارا کچھ امی کے ہاتھ میں ہوتا ہے، ہمارے ہاتھ میں تو ہم خود ہوتے ہیں بس، وہ بھی کبھی کبھی نہیں ہوتے۔ خیر یہ دیکھیں ابھی یہ جو ماحول ہے نا، اس وجہ سے میں کہتی ہوں کہ ہمارا پنڈی میں نا گاؤں والا گھر ہو، بس ہو پنڈی میں، وہاں پہ نہ ہو، تو اس وجہ سے تو ابھی امی جا رہی ہیں ساگ کے لیے سارے رشتے دار، کیونکہ وہ کیمرے کے سامنے نہیں آتے، تو اس لیے امی نے ان لوگوں کو نہیں دکھایا، تو جو آتے ہیں انہیں دکھائیں گے، جیسا کہ یہ تھا، اس نے کہا مجھے کیمرے کے سامنے آنا ہے، تو اسے امی نے دکھایا۔ امی اسے کہہ رہی ہے کہ میرا حال چال نہ پوچھنے بیٹھ جانا، یعنی حال چال پوچھنے سے مراد یہ ہے کہ مجھ کے اوپر نا حملہ نہ کر دینا، میں بڑی معصوم سی ہوں۔ خیر امی کے گاؤں میں نا بہت زیادہ اس طرح کی عوام بیٹھی ہوتی ہے، مطلب اس طرح کی، میں نے کوئی ٹون شون نہیں ماری کسی کو، اللہ معاف کرے، میں ایسی کر بھی نہیں سکتی ہوں، میں کرتی بھی نہیں ہوں ایسا کسی کو، میں اس کی ہی بات کری، یعنی ڈوگی جو تھا نا میں اسی کی ہی بات کری ہوں، ٹھیک ہے۔ تو ابھی یہ بڑے ماموں جان ہیں، ان کے گھر آئے ہیں، تو ان کے اچھا میرے جتنے ماموں ہیں نا وہاں پہ سارے ان کے گھر آ کے میرے خیال میں بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ ان کے گھر بڑا ہے، بہت بڑا ہے، اور دھوپ ان کے گھر میں ایسے لگتے ہے جیسے نہیں گھر میں سورج آیا طلوع ہوا ہو، سیریسلی، تو یہاں پہ سارے آ جاتے ہیں۔ تو یہ ابھی امی جو ہے میری کزن نے نا، میرا جو ایک کزن ہے انہوں نے اپنی بیٹی کے لیے جھولا تیار کروایا تھا، تو ماشاءاللہ بہت خوبصورت تھا، تو امی نے کہا کہ مجھے آج یہ شوق بچپن کا پورا کرنے دو۔ امی جو جھولے لے رہی ہے یہاں پہ بیٹھ کے بڑے مزے سے، بہت ہی مزے سے امی جھولے لے رہی تھی یہاں پہ۔ تو یہ تھا ہمارا جی آج کا شارٹ ولاگ تھا، یہ چھوٹا سا ولاگ میں نے تیار کیا، کیونکہ بہت زیادہ ویڈیو امی بنا رہی تھی، آپ کو پتہ پھر میری امی ویڈیو بنا رہی ہو تو پھر کیسی ویڈیو بنے گی، بڑی مشکل سے میں نے یہ ویڈیو بھی بنائی ہے سچی میں۔ تو انشاءاللہ آپ سے ملیں گے ہم نیکسٹ ولاگ میں، میرے لازمی چینل کو سبسکرائب کرنا، جو نئے آنے والے ہیں وہ تو پکا سبسکرائب کریں، جو پرانے ہیں وہ میری ویڈیو کو لائک کریں، کامنٹ کریں، پلیز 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 میری ویڈیو کو فالو شیئر کریں گے۔ انشاءاللہ ہم آپ سے ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں، تو تب تک کے لیے اجازت دیں، خدا حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے اور ہم سب کو دعا میں لازمی یاد رکھنا۔